बलगल उला बेकमालिही कशफत तुजा बेजमालिही हसनत जमीयो खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मुज़म्मिल सिद्दीक़ है। इल्मुल इस्लाम में एक मरतबा फिर आप सबको बहुत बहुत वेलकम करते हैं। वाक़या मेराज को हम जब भी सुनते हैं, जितना भी सुनते हैं, नबी करीम को तस्करा जब जब भी आता है तो हमारे जो दिल है वो है, हमारा जो ईमान है वो ताज़ा हो जाता है। तो बिना वक्त को ज़ाया किए बगैर चलते हैं सीधे वाक़े की तरफ। वीडियो को आपने कम्प्लीटली वॉच करना है, मिस नहीं करना। हम आपसे मिलेंगे वीडियो के एंड में। अस्सलामु अलैकुम। वाक़या मेराज का ज़िक्र कुरान पाक के सूरह अल इसरा में किया गया है। वाक़या मेराज एक बहुत अहम और अज़ीम वाक़या है जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक संग मील है, जो वाक़या रात के वक्त पेश आया और इसमें अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर को अपनी कुदरत के मुख्तलिफ़ निशानात दिखाने के लिए आसमानों की सैर कराई। वाक़या मेराज की इब्तिदा रात के वक्त हुई जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में आराम फरमा रहे थे। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गए। ये सफ़र असरा कहलाता है। असरा का मतलब है अल्लाह ताला के पैगंबर को एक रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले जाया गया। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद अक्सा पहुँचे तो वहाँ तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की रूहें मौजूद थीं। आपने तमाम अंबिया कराम की इमामत कराई। ये मंज़र इस बात की अलामत था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं और दीन इस्लाम में तमाम दीनों का मुकम्मल और आखिरी दीन है। मेराज की हालत में अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों की सैर कराई। इसके बाद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के हमरा मेराज की हालत में आसमानों पर ले जाया गया। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 आसमानों का सफ़र किया, जहाँ हर आसमान पर मुख्तलिफ़ अंबिया से आपकी मुलाकात हुई। हर आसमान पर आपको एक नया मंज़र और मुख्तलिफ़ रूहानी तालीमात दिखाई गई। पहले आसमान पर आपकी मुलाकात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई। दूसरे आसमान पर आपकी मुलाकात हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम से हुई। तीसरे आसमान पर आपकी मुलाकात हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। चौथे आसमान पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। पाँचवें आसमान पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और सातवें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात हुई। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे आखिरी आसमान पर अल्लाह ताला से बराह रास्त मुलाकात का शर्फ़ हासिल हुआ। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज की फ़र्ज़ियत का हुक्म दिया। शुरू में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत मुस्लिमा के लिए 50 नमाज़ें अल्लाह ताला की तरफ से तोहफ़ा की गईं, लेकिन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बार बार इसरार पर अल्लाह ताला ने उम्मत मुस्लिमा पर नमाज़ों की तादाद 5 कर दी। मेराज के इस रूहानी सफ़र के बाद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर आए और खाने काबा में पहुँचे। इस सफ़र का वक्त ना सिर्फ बहुत कम था, बल्कि ये वाक़या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और अल्लाह ताला के साथ करीब तरीन ताल्लुक़ की अलामत भी बन गया। ये वाक़या ईमान की तजदीद और तौसीक़ का ज़रिया है। मेराज का वाक़या मुसलमानों के लिए एक निशान है कि अल्लाह ताला की कुदरत का कोई तसव्वुर नहीं किया जा सकता। इस वाक़ये में नमाज की फ़र्ज़ियत मुसलमानों के लिए एक ख़ास अहमियत रखती है, क्योंकि नमाज दीन का सुतून है। मेराज की रात अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो रुतबा दिया जो किसी और नबी को नहीं मिला, और यह वाक़या आपकी नबूवत की अज़मत को साबित करता है। ये वाक़या इस्लामी तारीख़ का एक निहायत अहम और रूहानी वाक़या है, जिसे ना सिर्फ
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت واضح کرتا ہے، بلکہ اس کے ذریعے امت مسلمہ کو مختلف روحانی اور علمی ہدایات بھی دیتا ہے۔ اتنا خوبصورت یہ جو ہے پورا واقعہ ہے، جتنی بار بھی ہم اس کو سنتے ہیں ہمارا جو ایمان ہے وہ تازہ ہو جاتا ہے۔ اس میں ہم جو شروعات دیکھتے ہیں تو حضرت جبریل علیہ السلام جو سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے ہیں۔ احادیث میں ہمیں ملتا ہے کہ جب وہ نبی کے پاس آئے تو انہوں نے سب سے پہلے جو ہے نبی کا جو سینہ مبارک تھا، آپ کا دل مبارک تھا، اس کو جو ہے نکالا، اس کو پاک صاف کیا، پھر اس کو دوبارہ سے لگایا۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک معجزہ تھا۔ اس کے بعد براق نامی ایک سواری ہے جو کہ جنتی سواری ہے، اس میں آپ کو سوار کیا گیا، پھر آپ کو جو ہے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک لے کر جایا گیا، وہاں آپ کو جنت جہنم کے مناظر بھی دکھائے گئے، اور پھر ایک آخری جو ہے حد آتی ہے سدرۃ المنتہا جس کو کہا جاتا ہے، جہاں کوئی مخلوق نہیں جا سکتی، وہ ہر مخلوق کی حد ہے۔ اور اس میں احادیث میں ہمیں ملتا ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام جب اس سدرۃ المنتہا تک پہنچے تو انہوں نے نبی کو فرمایا کہ اب اس سے آگے میں نہیں جا سکتا، آپ کو خود ہی آگے کا سفر طے کرنا ہوگا، اگر میں آگے بڑھا تو میرے پر جو ہے وہ جل جائیں گے۔ تو ہمارے نبی جو ہے اس کو بھی کراس کر گئے، یعنی کوئی حد نہیں ہے ہمارے نبی کے جو سفر کی۔ اس کے بعد اللہ کا دیدار ہوا، اللہ سے گفتگو فرمائی جیسا کہ اس کے شان کے لائق ہے، اور پھر نمازیں فرض کی گئیں، نمازوں کا تحفہ ہمیں دیا گیا، اور 50 نمازیں پہلے فرض کی گئیں۔ جب نبی لوٹے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چھٹے آسمان پر ان سے کہا کہ آپ کی جو امت ہے 50 نمازیں نہیں پڑھ پائے گی، تو آپ جا کے نمازوں کی تعداد کم کرائیے۔ پھر یہ سلسلہ ہوتا رہا، نبی گئے، پھر آئے، پھر گئے، پھر آئے، اس طرح 5 نمازیں رہ گئیں، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کی امت نمازیں جو ہے 5 پڑھیں گی، لیکن ثواب میں کمی نہیں آئے گی، ثواب جو ہے آپ کی امت کو 50 نماز پڑھنے کا ہی دیا جائے گا۔ تو بہت ہی خوبصورت سا یہ واقعہ جتنی بار بھی ہم سنتے ہیں ہمارے جو دل ہے وہ ہماری جو روح ہے وہ خوش ہو جاتی ہے۔ اور پھر نبی جب ہیں لوٹے ہیں اس دنیا میں تو اس کائنات کی جان جو ہے واپس آ گئی۔ یہ بھی ہمیں حدیث میں ملتا ہے کہ جب نبی تشریف لے گئے تھے آسمانوں پر تو کائنات کی جان رک گئی، تمام جو وقت تھا وہ رک گیا تھا، اور جب وہ تشریف لائے دنیا میں پھر سے تو پھر وہ جو ہے کائنات میں جیسے کہ جان آ گئی، کیونکہ آپ رحمت للعالمین ہیں، آپ اس کائنات کی جان ہے۔ پھر آپ نے اپنے صحابہ سے اس کا تذکرہ کیا اور صحابہ نے آپ کی تصدیق کی۔ تو یہ جو ہے بہت ہی خوبصورت سا واقعہ تھا۔ امید کرتے ہیں آپ کو جو ہے پسند آیا ہوگا۔ چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا لازمی سبسکرائب کریں، لائک کامنٹ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ نیکسٹ ٹاپک لے کر جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔